बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फातिमा बलोच और आप देख रहे हैं पीटीवी नेशनल मुल्तान। इस बुलेटिन के आगाज़ में आपको बताते चले, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान के किरदार को ज़बरदस्त खराज तहसीन पेश करते हुए कहा कि पाकिस्तान ने दहशतगर्दी के खात्मे में अमरीका का भरपूर साथ दिया। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और अमरीका दहशतगर्दी के खिलाफ अब एक मजबूत इत्तेहादी बन चुके हैं। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने पाकिस्तान की वाज़ेह हमायत का ऐलान करते हुए कहा कि तुर्किया अच्छे बुरे हालात में पाकिस्तान के साथ खड़ा है। तुर्क सदर ने कहा कि अपने भाई वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ के साथ टेलीफोन पर अहम गुफ्तगू हुई है और उन्होंने कहा कि कश्मीर में वहशियाना दहशतगर्द हमलों और पाकिस्तान पर मिसाइल हमलों के बारे में वाज़ेह मौक़िफ़ रखते हैं। उन्होंने कहा कि दोनों मुल्कों के दरमियान तनाव कम करने के लिए अंत तक कोशिशें की। रजब तैयब एर्दोगान ने कहा कि पाकिस्तानी भाइयों ने सब्र तहम्मुल और दानिशमंदी का मुजाहरा किया। जंगबंदी के साथ कायम होने वाला पुरसकून माहौल पानी समेत सब मसाइल के हल के लिए ज़रूरी है। तुर्क काबीना के इजलास के साथ खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि हम हर हाल में पाकिस्तान के साथ खड़े रहेंगे। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने एक्स पर अपने पैगाम में तुर्किया के सदर रजब तैयब एर्दोगान का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि पाकिस्तान को तुर्किया के साथ अपने देरीना ताल्लुकात पर फ़ख्र है। वज़ीर आज़म ने कहा कि सदर रजब तैयब एर्दोगान की तरफ से हमायत और यकजहती का खैर मकदम करते हैं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि तुर्किया के साथ हमारे देरीना तारीख़ी ताल्लुकात हैं और हमें तुर्किया की दोस्ती पर बहुत फ़ख्र है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने रावलपिंडी के होली फैमिली अस्पताल में भारतीय ड्रोन हमले में ज़ख्मी होने वाले तौकीर अब्बास की इयादत की। वज़ीर दाखिला ने उनको बेहतरीन तिब्बी सहूलियात देने की हिदायत की। उन्होंने ज़ख्मियों की जल्द सेहतियाबी के लिए दुआ भी की। इस मौके पर वफाकी वज़ीर ने कहा कि अल्लाह पाक ने शोहदा की कुर्बानियों की बदौलत पाकिस्तान को फतह दी है। उन्होंने कहा कि हमारी अफवाज ने दुश्मन का मुँह तोड़ जवाब देकर ये साबित किया कि वो दुनिया की बेहतरीन पेशेवर फ़ौज है। भारत की तारीखी शिकस्त के बाद मोदी शदीद बौखलाहट का शिकार है। मोदी ने अपनी हज़मियत छुपाने के लिए खिताब के नाम पर पुरानी घीदर भभकियों को दोहराया। माहिरीन नफ्सियात के मुताबिक नरेंद्र मोदी की तकरीर एक शिकस्त खोरदा शख्स की तकरीर थी। वो खिताब के दौरान शदीद खौफ का शिकार थे। तकरीर के दौरान उन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ पुराने इल्ज़ाम दोहराए। मोदी की बॉडी लैंग्वेज और चेहरे के तासुरात से भारत की शिकस्त वाज़ेह नज़र आई। माहिरीन नफ्सियात ने कहा कि नरेंद्र मोदी नफ्सियाती लिहाज से गैर मंज़म था। नरेंद्र मोदी ने पाकिस्तानी दरियाओं के पानी रोकने का गोल मोल जिक्र किया। सियासी तज्ज़ियाकारों का कहना है कि मोदी की सियासत के खात्मे का वक्त शुरू हो गया है। कांग्रेस लीडर रणदीप सिंह सुरजेवाला कोडालिस्ट के सीईओ ने एरिक ट्रैपर के इंटरव्यू पर रद्द अमल देते हुए कहा कि डिक्टेशन पर मबनी इंटरव्यू और मनगढ़ंत बातें राफेल स्कैंडल को नहीं दबा सकती। उन्होंने कहा कि कौम को तब्दील शुदा वज़ाहत नहीं बल्कि मुनसिफाना तहकीकात की ज़रूरत है। पाकिस्तान ने भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी का इश्तिआल अंगेज़ बयान मुस्तरद कर दिया। तर्जुमान ने कहा कि सियासी फ़ायदे के लिए गुमराह कुन बयानात आलमी कवानीन की खिलाफ वर्जी हैं। तर्जुमान ने कहा कि इलाक़ाई अमन इस्तेहकाम के लिए आलमी सतह पर कोशिशें की जा रही हैं। पाकिस्तान अपना किरदार अदा करने के लिए पुरअज़्म है। तर्जुमान ने कहा कि हमारी अमन की ख्वाहिश को कमज़ोरी ना समझा जाए, किसी भी जारियत का भरपूर जवाब देंगे। पाकिस्तान ने भारतीय हाई कमीशन के एक एहलकार को नापसंदीदा शख्सियत करार देते हुए कहा कि 24 घंटों में मुल्क छोड़ दे। अमले के एक रकन को अपनी हैसियत के साथ मुताबिकत न रखने वाली सरगर्मियों में मुलविस होने पर नापसंदीदा शख्सियत करार दे दिया। दफ्तर ख़ारजा के तर्जुमान ने कहा कि ऐसे इंसान का मुल्क में होना कोई जवाज़ नहीं रखता। भारतीय दफ्तर ख़ारजा के तर्जुमान ने कहा कि पहलगाम हमले की तहकीकात जारी हैं। उन्होंने कहा कि भारतीय तहकीकात का इंतज़ार किए बगैर 6 से 10 मई के दरमियान पाकिस्तान पर सैकड़ों सुपरसोनिक मिसाइल और मिलिट्री ड्रोन्स फायर किए। भारतीय वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान ने कहा कि ये इक़दाम बैनुल-अक़वामी कवानीन की संगीन खिलाफ वर्जी है। भारतीय दफ्तर ख़ारजा के तर्जुमान रणधीर जयवाल ने कहा कि आलमी कवानीन की पासदारी करनी चाहिए। मुल्तान समेत जनूबी पंजाब में भी पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज को खराज तहसीन और इज़हार यकजहती के लिए रैलियों का सिलसिला जारी है। रैली के शुरा भारत को मुँह तोड़ जवाब देने पर पाकिस्तान के शाहीनों को खराज तहसीन पेश कर रहे हैं। रिपोर्ट कर रहे हैं ज़फ़रुल्लाह खान। मुल्तान में सियासी जमातों, ताजर बरादरी, सिविल सोसाइटी, तालब इल्मों
اور شہریوں کی جانب سے پاکستان کی مسلح افواج کے جوانوں کو خراج تحسین پیش کرنے اور اظہار تشکر کے لیے ریلیوں کا اہتمام کیا جا رہا ہے۔ شرکا نے پاکستان زندہ باد اور پاک فوج پائندہ آباد کے نعرے لگائے۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ مادر وطن کی سلامتی اور دفاع کے لیے پاکستانی افواج کی مہارت قابل تحسین ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت نے پاکستان کی امن کی خواہش کو کمزوری سمجھ کر حملہ کیا، جس کی اسے قیمت چکانا پڑی۔ ہم نے ان کو میسیج دیا ہے کہ ہم پرامن قوم ہیں، ہم امن چاہتے ہیں، ہم دنیا کے ہر انسان کی انسانیت سے محبت کرتے ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ دنیا کا ہر انسان اپنے ملکوں میں پرسکون زندگی بسر کرے، لیکن کوئی آدمی، کوئی ملک، کوئی شخص، کوئی گروہ اگر ہماری آزادی سے کھیلے گا اور ہماری زندگی کو عذاب بنانے کی کوشش کرے گا تو پھر ہم اس کو کرارا جواب دیں گے۔ آج یوم تشکر ہے، ہم اس بات کا ادا کرتے ہیں اس دھرتی کی طرف اگر کوئی میلی آنکھ اٹھا کے دیکھے گا تو یہ تاریخ ہم زیادہ مائنڈ کے ساتھ دہرائیں گے۔ بھاولپور، ڈیرہ غازی خان اور جنوبی پنجاب کے دیگر علاقوں میں بھی ریلیاں نکالی گئیں اور پاکستان کی مسلح افواج کو خراج تحسین پیش کیا گیا۔ ریلیوں میں سول سوسائٹی، طالب علموں، شہریوں، تاجروں اور سیاسی جماعتوں کے کارکنان نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ شرکا نے مودی سرکار کو کڑی تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ جذبہ شہادت سے سرشار افواج پاکستان کے شہینوں نے بھارت کو بتا دیا کہ وہ وطن کے دفاع کے لیے مر مٹنے کے لیے ہمہ وقت تیار ہیں۔ انہوں نے کہا ہم پاکستانی افواج کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ ظفر اللہ خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، ملتان۔ بھارتی جارحیت کے خلاف پاک فوج کے آپریشن بنیاد المرصوص کی کامیابی پر بہاول نگر میں وکلاء اور تاجر برادری کی پاک فوج سے اظہار یکجہتی، ریلیاں، فضا نعرہ تکبیر اللہ وقت پر پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد کے نعروں سے گونج اٹھی۔ رپورٹ کر رہے ہیں رانا فیصل رحمان۔ بھارتی جارحیت کے خلاف پاک فوج کے آپریشن بنیاد المرصوص کی تاریخی کامیابی پر بہاول نگر میں ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن اور انجمن آڑتیان گلا منڈی کی جانب سے اظہار تشکر ریلیاں نکالی گئیں، جن میں وکلاء، تاجر برادری اور سول سوسائٹی نے بھرپور شرکت کی۔ کہ ہمارا دشمن انتہائی مکار اور بزدل ہے، پاکستان کے شہینوں نے منہ توڑ جواب دیا ہے، پوری پاکستانی قوم پاک فوج کے ساتھ یکجا ہے اور پوری پاکستانی قوم متحد ہے۔ میں ایک بار پھر بزدل دشمن نے نہتے شہریوں پر جو وار کیا اور پاکستان کی آرمی نے، پاکستان کے جوانوں نے، پاک فوج نے جو اس کا رسپونڈ کیا اور دشمن کو جو منہ توڑ جواب دیا، پوری قوم اس پر اپنے جوانوں کو خراج تحسین پیش کرتی ہے۔ پاکستان کا ہر بچہ، پاکستان کی ہر ماں، ہر بیٹی، ہر بہن، ہر بھائی، ہر بزرگ جو ہے اپنے ملک کے لیے قربانی دینے کے لیے ہر وقت تیار ہے۔ ریلیوں کے شرکا نے ہاتھوں میں بینرز، پلے کارڈز اٹھا کر زبردست نعرے بازی کی۔ ریلیوں کے شرکا نے اس عزم کا اعادہ کیا کہ وطن عزیز کی سالمیت کے لیے پاک فوج کے شانہ بشانہ کسی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے۔ رانا فیصل رحمان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، بہاول نگر۔ اور اب ایک نظر موسم کی صورتحال پر۔ محکمہ موسمیات کی پیشن گوئی کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران ملتان، بہاولپور اور ڈیرہ غازی خان کے ساتھ ساتھ کئی علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہنے کا امکان ہے۔ ملتان زیادہ سے زیادہ 47، کم سے کم 28، بہاولپور زیادہ سے زیادہ 43، کم سے کم 29، ڈیرہ غازی خان زیادہ سے زیادہ 41، کم سے کم 27 ریکارڈ کیا گیا۔ اور یہ تھی اب تک کی خبریں۔ PTV نیشنل ٹیم کے ساتھ فاطمہ بلوچ کو اجازت دیں۔ اللہ نگہبان۔